अहम खबर आप तक पहुंचाएंगे। पीटीआई ने लेवल प्लेइंग फील्ड के लिए दायर दरख्वास्त सुप्रीम कोर्ट से वापस ले ली है। सुप्रीम कोर्ट में दरख्वास्त जमा कराई गई थी पीटीआई की जानिब से और ये कहा गया था कि लेवल प्लेइंग फील्ड हमें दी जाए। जिस तरह से दूसरी जमातें इंतखाबात में हिस्सा ले रही हैं उस तरह से हमें लेवल प्लेइंग फील्ड मिलनी चाहिए, लेकिन हमें लेवल प्लेइंग फील्ड नहीं मिल रही। इसके ऊपर दरख्वास्त दी गई थी पीटीआई की जानिब से और अब पीटीआई की जानिब से लेवल प्लेइंग फील्ड मुहैया करने के लिए दायर दरख्वास्त सुप्रीम कोर्ट से वापस ले ली गई है। जानेंगे इकरामुल्लाह जो ये हमारे साथ मौजूद हैं। इकरामुल्लाह बताइएगा, क्या बताते हैं पीटीआई ज़राए, क्यों ये दरख्वास्त वापस ली गई? देखिए, सुप्रीम कोर्ट में पीटीआई लेवल प्लेइंग फील्ड केस की जो समाअत होनी थी उस हवाले से तहरीक इंसाफ ने सुप्रीम कोर्ट से दरख्वास्त वापस ले ली है। लतीफ खोसा की जानिब से मौके से किया गया कि जमहूरियत और अवाम की बका के लिए अवाम की अदालत जाना चाहते हैं। आपकी बहुत मेहरबानी, बहुत शुक्रिया, ये लतीफ खोसा की जानिब से कहा गया। लतीफ खोसा ने कहा कि मुझे हिदायत मिली है कि दरख्वास्त वापस ले ली जाए, आप केस चलाना चाहते हैं या नहीं, चीफ जस्टिस की जानिब से पूछा गया। लतीफ खोसा ने कहा जमहूरियत और अवाम की बका के लिए अवाम की अदालत में इस वक्त हम जाना चाहते हैं, जबकि आपकी बहुत मेहरबानी है और बहुत शुक्रिया कह दिया गया लतीफ खोसा की जानिब से। जबकि लतीफ खोसा ने कहा कि मुझे हिदायत मिली है कि दरख्वास्त वापस ले ली जाए और इस हवाले से हम अपनी दरख्वास्त वापस लेते हैं। ठीक है, बहुत शुक्रिया तमाम तफसीलात के लिए। किया गया हमारे प्रपोजर्स और सेकेंडर्स को उठा लिया गया। रिटर्निंग ऑफिसर्स के बाहर एक जम्मे गफीर पुलिस का और सफेद पारचात में उनके अपने जो लॉ एनफोर्सिंग एजेंसीज के लोग हुआ करते हैं वो मौजूद होते थे और उनकी रसाई नामुमकिन बना दी, जिसके लिए कई हमारे उम्मीदवारान ने रिटें हाई कोर्ट्स के मुख्तलिफ बेंचेस में सारे पाकिस्तान में की और जिस वजह से फिर दो दिन जब एक्सटेंड हुई, इजाफी हुई, 24 तक किया गया, 24 दिसंबर तक कागजात नामजदगी दाखिल करने का, तो वो एक आग का दरिया पार करके जो है वो कामयाब हुए या जिस तरह से, और जो वकला भी साथ जाते थे उनको भी गिरफ्तार कर लिया जाता था और बारें फिर उठती थीं और फिर उनको मुखलसी मिलती थी। ये मरहला वो था जो कागजात नामजदगी दाखिल करने का था। ये 20 से 22 तक था और 22 से 24 तक एक्सटेंड हुआ, तो ये उस दौरानिए में हमारे साथ सारे पाकिस्तान में किया गया। उसके बाद शुरू होता है कागजात नामजदगी की जांच पड़ताल का, जांच पड़ताल स्क्रूटनी का। वो 30 तारीख तक जो है फैसला म्याद दी गई थी इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान। तो डिफरेंट रिटर्निंग ऑफिसर्स ने किसी को 26, 27, 28, 29, 30 तक तारीखें दे रखी थी। उसमें भी यही चीज़ रवा की गई और वकला को हम भेजते थे इसलिए कि वकला ज़रा अपना कानून को मुहाफ़िज होने के नाते से उनको हकूक़ का पता होता था, लेकिन वहाँ भी ऐसा ही माहौल क्रिएट किया गया और चुनाचे हमने देखा कि कागजात नामजदगी को फाड़ा गया, आपके मीडिया ने दिखाया, तशद्दुद किया गया, औरतों को जो है इसी तरह जाने से माने किया गया, उनके साथ जो है हमारी फीमेल कैंडिडेट्स के साथ वही हाल किया गया और उस बात की हमने फिर हमारे कैंडिडेट्स को अरेस्ट कर लिया गया। ये मेंटेनेंस एमपीओ लगाकर अरेस्ट किए गए और इनके पास जो है खाली डिप्टी कमिश्नर्स के वो जो है परफॉर्म मौजूद थे, जिसमें सिर्फ नाम इन्होंने दर्ज करना होता था और 1 महीने की नज़रबंदी उसकी लिखी हुई होती थी हर स्टेशन पर। जिसको चाहते थे उठाकर और उसको जेल में डाल देते थे उस एमपीओ के तहत। और ये डिप्टी कमिश्नर वो है जो डिस्ट्रिक्ट रिटर्निंग ऑफिसर्स हैं, हर ज़िले में डिस्ट्रिक्ट रिटर्निंग ऑफिसर डिप्टी कमिश्नर है और उन्हीं के दस्तखत शुदा। और इसी तरह 144 भी डीएम लगता है, डिस्ट्रिक्ट डिप्टी कमिश्नर लगता है। वो जहां चाहता था, आज तक हमें इन्होंने जलसे जुलूस नहीं निकालने दिए और जो कोशिश करता है उसके घर को उड़ा देते हैं, मसमार कर देते हैं, कारोबार उसके बंद कर देते हैं और उसको भी जो है अगवा करके उसको पाबा सलासल करके जेलों में बंद कर देते हैं, जो हमने रिटें करके उनको मुखलसी दिलाई। तो ये चीज़ें हम सारी जब सुप्रीम कोर्ट में लेकर आए कि जनाब आपने कैसा हुक्म दिया था 22 दिसंबर 2023 का कि आप इनको शफाफ इलेक्शंस और लेवल प्लेइंग फील्ड दें, तो ये क्या मजाक हमारे साथ किया जा रहा है। ये चीज़ें हम सुप्रीम कोर्ट में लाए तो उन्होंने कहा, नोटिस दिया कि आईजी को बुलाएं और जो है चीफ सेक्रेटरी को बुलाएं और एडवोकेट जनरल पंजाब साहब तशरीफ़ लेके आए। वो आए तो 700 सफ़ों का उन्होंने एक मलबा दाखिल किया और कहा कोई इंसिडेंट हुआ ही नहीं है पाकिस्तान में, कोई बकुआ हुआ ही नहीं है, कोई बदमज़गी पाकिस्तान में नहीं हुई।
یعنی اس سے بڑا مذاق کیا ہو سکتا ہے کہ میرے بیٹے کو گرفتار کر کے، میرے دفتر کے باہر سے گرفتار کر کے، چونکہ وہ کینڈیڈیٹ بھی تھا، اس کو گرفتار کر کے جو ایڈوکیٹ سپریم کورٹ ہے واپس حاصل کیا گیا، اور جو ہائی کورٹ کے باقر نجفی صاحب نے فیصلہ دیا کہ یہ الیکشن کے سلسلے میں اسے گرفتار کیا گیا، یہ بدنیتی پر مبنی ہے، اور اس ایف آئی آر کو قواش کر کے ہتھکڑی جیل عدالت میں کھلوائی گئی. یعنی میرے سامنے بات ہوتی ہے اور وہ کہتے ہیں انسیڈنٹ ہی کوئی نہیں ہوا ہے. وکیل پی ٹی آئی لطیف کھوسہ میڈیا سے گفتگو کر رہے ہیں اور ان کی جانب سے یہ کہا گیا کہ کاغذات نامزدگی جمع کرانے کے لیے ہمارے امیدواروں کے ساتھ جانے والے وکلاء کو بھی گرفتار کر لیا جاتا تھا، ہمارے کاغذات نامزدگی کو پھاڑا گیا، تشدد کیا گیا، ہمارے امیدواروں کو گرفتار بھی کیا گیا، آج تک ہمیں جلسے جلوس نہیں کرنے دیے گئے. اور لطیف کھوسہ کی جانب سے یہ کہا گیا کہ آپ کی بہت مہربانی، بہت شکریہ. ان کی جانب سے درخواست کو واپس لے لیا گیا ہے. پی ٹی آئی نے لیول پلینگ فیلڈ مہیا کرنے کے لیے جو درخواست دائر کی تھی سپریم کورٹ میں، اس کو واپس لے لیا ہے. وہ جیل میں جا کر عمران خان کو توہین عدالت کی نوٹس جیل میں جاتے ہیں، سارے جیل میں جا کے. آج تک تاریخ میں ایسا نہیں ہوا کہ کمیشن سارا جیل میں چل کر جائے اور وہ کنٹیمپٹ نوٹس دے. پھر نہ صرف وہ کمیشن کے کمپلینٹ پر عمران خان کو سزا ہوتی ہے، پھر نہ صرف یہ، اس پر جو ہے وہ ترہ امتیاز یہ ہے کہ ہمارے نشان کو جو ہے چھن جاتا ہے، اور اس موقع پر جب الیکشن کی آمد ہے، اور اس کے بعد ہم جب پشاور سے سٹے لیتے ہیں، سسپینڈ ہوتا ہے، ہمیں ملتا ہے، تو اس کے خلاف الیکشن کمیشن جو ہے نظر ثانی میں جاتی ہے اور نظر ثانی کرا کے پھر اس آرڈر کو بحال کروا لیتی ہے. اور پھر جب وہ فائنل لگتا ہے ڈویژن بینچ میں، تو ڈویژن بینچ کہتی ہے کہ الیکشن کمیشن کو سرے سے یہ اختیار ہے ہی نہیں کہ وہ مانیٹرنگ کرے کسی پارٹی کے انٹرنل الیکشنز کی. اور یہی روح تھی جو بے نظیر بھٹو کے کیس میں 1988 سپریم کورٹ پہلے طے کر چکا ہے. اس لیے ہم نے سرٹیفکیٹ دینا تھا، ہم نے الیکشن کمیشن کے آرڈر کے تابع کرایا. 20 دن کا انہوں نے وقفہ دیا کہ آپ الیکشنز کروائیں. 20 دن کے اندر آپ اندازہ کریں ہم نے جو کارروائی تھی بالکل اپنے آئین کے مطابق کی، اور یہاں جھوٹ بولا گیا ان 13 لوگوں نے. اب 13 لوگ ہمارے 2 کروڑ 2.5 کروڑ جو ممبرز ہیں اور ان کی نمائندگی کر رہے ہیں، وہ ممبر ہی نہیں ہے پی ٹی آئی کے، سرے سے ممبر ہی نہیں ہے. وہ جھوٹ بولا انہوں نے، اور یہ بدقسمتی سے فیصلے میں بھی یہ سرایت کر گئی، اور یہ درست نہیں ہے جو فیصلے میں لکھا گیا کہ سینئر ممبر جو ہے پی ٹی آئی کے وہ نالاں تھے کہ ہمیں لڑنے. وکیل پی ٹی آئی لطیف کھوسہ میڈیا سے گفتگو کر رہے ہیں. اہم خبر آپ تک پہنچائیں گے. پی ٹی آئی نے لیول پلینگ فیلڈ کے لیے دائر درخواست سپریم کورٹ سے واپس لے لی ہے. سپریم کورٹ میں درخواست جمع کرائی گئی تھی پی ٹی آئی کی جانب سے، اور یہ کہا گیا تھا کہ لیول پلینگ فیلڈ ہمیں دی جائے. جس طرح سے دوسری جماعتیں انتخابات میں حصہ لے رہی ہیں، اس طرح سے ہمیں لیول پلینگ فیلڈ ملنی چاہیے، لیکن ہمیں لیول پلینگ فیلڈ نہیں مل رہی. اس کے اوپر درخواست دی گئی تھی پی ٹی آئی کی جانب سے، اور اب پی ٹی آئی کی جانب سے لیول پلینگ فیلڈ مہیا کرنے کے لیے دائر درخواست سپریم کورٹ سے واپس لے لی گئی ہے. جانیں گے اکرام اللہ جو یہ ہمارے ساتھ موجود ہیں. اکرام اللہ، بتائیے گا کیا بتاتے ہیں پی ٹی آئی ذرائع، کیوں یہ درخواست واپس لی گئی؟ دیکھیں، سپریم کورٹ میں پی ٹی آئی لیول پلینگ فیلڈ کیس کی جو سماعت ہونی تھی، اس حوالے سے تحریک انصاف نے سپریم کورٹ سے درخواست واپس لے لی ہے. لطیف کھوسہ کی جانب سے موقع سے کیا گیا کہ جمہوریت اور عوام کی بقا کے لیے عوام کی عدالت جانا چاہتے ہیں. آپ کی بہت مہربانی، بہت شکریہ، یہ لطیف کھوسہ کی جانب سے کہا گیا. لطیف کھوسہ نے کہا کہ مجھے ہدایت ملی ہے کہ درخواست واپس لے لی جائے. آپ کیس چلانا چاہتے ہیں یا نہیں؟ چیف جسٹس کی جانب سے پوچھا گیا. لطیف کھوسہ نے کہا جمہوریت اور عوام کی بقا کے لیے عوام کی عدالت میں اس وقت ہم جانا چاہتے ہیں، جبکہ آپ کی بہت مہربانی ہے اور بہت شکریہ کہہ دیا گیا لطیف کھوسہ کی جانب سے. جبکہ لطیف کھوسہ نے کہا کہ مجھے ہدایت ملی ہے کہ درخواست واپس لے لی جائے، اور اس حوالے سے ہم اپنی درخواست واپس لیتے ہیں. ٹھیک ہے، بہت شکریہ تمام تفصیلات کے لیے.